दरअसल हमने तो उनके लिए बहुत कुछ किया, इसमें कोई शक नहीं है, और ये बताना बहुत ज़रूरी है कि अफ़गान बग़ैर किसी झिझक के ये बिल्कुल तस्लीम करते हैं कि जब सोवियत आए थे, आप ना होते तो पता नहीं हमारी क्या हाल होती। वो तो अपनी जगह, लेकिन उसके बाद वो उन्होंने देखा है या महसूस किया है कि पाकिस्तान, उसको स्ट्रेटेजिक डेप्थ कहें या उसको कुछ और कहें, वो बिग कंट्री स्मॉल कंट्री तो तब्दील हो गया। हाँ, तो That वो policies changed. नहीं, वो खैर वो था, या अगर था वो तब्दील हुआ या नहीं हुआ। आप हंस रहे हैं नहीं, वो एक टाइटल है, वो वर्ड्स तब्दील हो जाते हैं, लेकिन वो आपकी पॉलिसी में वो उनसर को देख रहे हैं अभी भी। क्या है, अब मुझे बताइए। मैं ये बता रहा हूँ आपको, पाकिस्तान खुल्म तौर पे कहता है कि हमारी पॉलिसी जो है वो इंडिया सेंट्रिक है, और अब हम ये नहीं चाहते हैं कि जब तक हमारे हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात वो मामूल पर जब तक नहीं आता है, उस वक्त तक आपको भी गुरेज करना चाहिए कि हिंदुस्तान के साथ बहुत ही नज़दीक के ताल्लुकात रखें। अभी हिंदुस्तान के साथ उनके काफ़ी नज़दीक वो $2 बिलियन का वो इन्वेस्टमेंट है, ट्रेड है, स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन का वो एक एग्रीमेंट है। तो वो हम किसी वजह से उस पर हम एतराज़ करते हैं, और ये हम कहते हैं कि हिंदुस्तान जो है वो आपकी ज़मीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है। नहीं, ये बात पूरी कर रहा हूं। तो वो उन्होंने कहा आप हमें बताएं कि कहाँ हमने इनको इजाज़त दी है। वो ज़रूर कहते हैं कि हिंदुस्तान के साथ हमारी रवायती ताल्लुकात हैं, उसको बरकरार रखेंगे। हम खुद मुख्तार और आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क हैं और गैरत वाले मुल्क हैं। आपके कहने पे किसी और मुल्क के साथ अब अपने ताल्लुकात को कभी ख़राब नहीं करेंगे, लेकिन उस मुल्क को अपने सरजमीन को इस्तेमाल करने देंगे, आपके खिलाफ वो ना हुआ है ना देंगे, ये उनका कहना। जी हाँ, और बार बार आप लोगों ने भी कल वहाँ अफगानिस्तान में बात की कि 65 में और 71 में आपको काबुल से मैसेज आया कि भाई हम इस बॉर्डर की हवाले से आप फिक्र ना करें। आप कहते हैं कि टूटी बंद कर देंगे और आप 2 दिन में बैठ जाएंगे, ये भी कोई कहने वाली बात नहीं होती। जी खटक साहब, बताइए कि आखिर जब दिसंबर के बाद जनरल राहील शरीफ गए वहाँ और आपके DGISI भी गए और लोग ये कहते हैं कि बड़ी बाकायदगी से बातचीत होती रही, ये सब होता रहा, तो ये तो नहीं उस वक्त शिकायत हो रही थी कि जी आपके इंडिया के साथ आप क्यों ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं? मुझे ये क्लियर नहीं है कि इंडिया फैक्टर की वजह से कितने बड़े हमारे ताल्लुकात में खलीज है। हमें लगता है कि जो तालिबान वाला इशू है और हक्कानी नेटवर्क का इशू है, वो इशू जिसमें कि पाकिस्तानी ये जो हमारे साथ बैठे हैं सब लोग, ये सब ये बात मानते हैं कि हक्कानी नेटवर्क और तालिबान का इशू बड़ा इशू है अफगानिस्तान में। आपने सुना, उन्होंने हमसे कहा कि आप अपने लिए कहते हैं नो गुड तालिबान बैड तालिबान, और आप हमारे तालिबान को कहते हैं कि जी ये ठीक है, हालांकि उनकी अपनी एक तारीखी अपनी एक अहमियत है। खटक साहब, वेयर डू वी गो फ्रॉम हियर? ये बताइए, अगर पॉलिसी आप किसी को दे रहे होते पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन, तो आप क्या कहते हैं? देखें, ऐसे है कि जैसे आपने अभी कहा, बात यह है कि मुल्ला उमर साहब की वफ़ात के बाद जो तब्दीली आई हैं, जैसे उनके जानशीन के इंतखाब यहाँ हमारे यहाँ हुआ, जैसे हज़ारों लोग इकट्ठे हुए, तो वो जो प्लाजिबल डिनाइबिलिटी थी, यानी जो हम तरदीद कर सकते, वो भी नहीं रही। ये बात दुरुस्त है ना कि अमेरिकन एम्बेसी के लोग तस्वीर लेके चले गए फॉरेन ऑफिस? इट्स अ फैक्ट। देखें यानी क्वेटा के लोग तो उन्होंने देखा ना, जब और किसी ने न देखा हो, यानी क्वेटा से बाहर कुछ लाख जहाँ ये इज्तिमा हुआ, वहाँ के लोगों ने तो देखा ना, कुछ लाख के रास्ते में आता है। जी, तो गुजारिश है कि ये सब है। ठीक, उसके ऊपर से थोड़ा ये है कि हमारे वज़ीर दाखिला साहब ने बयान दिया, हम लोग वहाँ थे, अफगानिस्तान में थे, उन्होंने बयान दिया कि किसी ने उनसे पूछा कि ऐसे अफगानिस्तान के ऊपर हमले हो रहे हैं और वो गिला कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि हम कोई अफगानिस्तान के चौकीदार तो नहीं हैं। वैसे हम हैं तो नहीं चौकीदार। जी नहीं, लेकिन मैं गुज़ारिश कर सकता हूँ, अगर चौकीदार नहीं है तो उनकी शुराओं के चौकीदार तो है ना जी। उनकी हुकूमत मतवाजी हुकूमतें हमने यहाँ बिठाई हुई हैं, उनकी चौकीदारी करने का फर्ज नहीं हुआ है। देखें, जब हम अफगानों से कहते हैं जब कि आप तालिबान को शिकस्त नहीं दे सके, इसलिए उनसे मुज़ाकरात होने चाहिए, वो कहते हैं कि जो तालिबान अफगानिस्तान में हम उनको रोजाना शिकस्त देते हैं, लेकिन वो कहते हैं क्वेटा शुरा को यहाँ से हम कैसे शिकस्त दें, या कराची में बैठे हुए मसलन तालिबान के अमीर को यहाँ से हम कैसे हराएं, या इस्लामाबाद में बैठे हुए। तो गुजारिश है कि ये थोड़ी सी हमें, मैं समझता हूँ कि अपनी तारीफ में दर्शाने होगी, हमें ये फैसला करना होगा कि हम अफगानिस्तान को दोस्त समझते हैं
یا طالبان کو صرف دوست سمجھتے، باقی افغانوں کو دوست نہیں ہو چکا ہے ایاز وزیر صاحب؟ زبانی فیصلہ ہوا ہے، عملی فیصلہ اور چیز ہوتا ہے۔ اب دیکھیں نا، اچھا عملی فیصلہ نہیں ہوا، عملی فیصلہ نہیں ہوا۔ دیکھیے میں تو اس مسئلے کو ایک دوسرے اینگل سے دیکھوں گا۔ اب اگر کوئی یہ کہے کہ پاکستان طالبان کو اٹھا کے پھینک دے، یہ بھی حقیقت پہ مبنی بات نہیں ہوگی، اور طالبان کو اپنے اندر رکھ لے، یہ بھی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اس کے ساتھ آپ کے افغانستان کے تعلقات صحیح نہیں چلتے۔ صحیح فرما رہے ہیں۔ اب ان کے ساتھ آپ کے پرانے تعلقات، ان کی حکومت آپ تسلیم کر چکے تھے، وہ آپ کے ہاں رہے ہیں، کوئٹہ شورا، پشاور شورا، اسلام آباد شورا بھی شاید ہو، who knows۔ تو اب اس ایسٹ کو جو آپ کا ہے، اس کو اگر پازیٹیو طریقے سے استعمال کر کے، پریویل کر کے، تھرو آرگومنٹ بات کرے، ان کے کان آپ کے قریب ہے، ان کو کہیں کہ آپ اشرف غنی صاحب کی حکومت کے ساتھ مہربانی سے بیٹھ جائیں، آپ لڑائی لڑتے ہیں اس لیے کہ افغانستان میں آپ اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ رول افغان حکومت تیار ہے آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے طے ایاز کرنے۔ وزیر صاحب، آپ کی ازمپشن یہ ہے کہ نہیں کہا جا رہا ان سے یہ؟ میرا خیال ہے دیکھیں کہا جا رہا ہو، پروگرام کا ٹائم سیگمنٹ کا ختم ہو رہا ہے، آپ کو نہیں لگ رہا کہ کہا جا رہا ہے؟ میرا خیال نہیں کہ اتنا سیریسلی کہا جا رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں نان سیریسلی کہا جا رہا ہے؟ ورنہ ان کے درمیان میں پاکستان ایک سال اس کا رول پہلے سے شروع کرا دیتا، دونوں کو قریب لے آتا، پھر میٹنگ کراتے، ایسے نہیں۔ اور دیکھیں ٹی ٹی پی کا بھی اینگل ہے۔ ان کا اصل گلہ یہ ہے کہ آپ کی سرزمین برابر استعمال ہو رہی ہے، اور طالبان کے لوگ آ رہے ہیں، اسلحہ آ رہے ہیں، ان کے سپلائیز آ رہی ہیں، اور اسی کی وجہ سے طالبان میں اب تک وہ قوت ہے جو کہ ہے، کہ وہ ہمیں اٹیک کر رہے ہیں، اور قندوز پہ، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں غداری نہیں تو وہ بہت سٹرونگ لفظ ہے، لیکن انہوں نے وہ وفا نہیں رکھا ہم سے جس کی امید تھی، وہ وفا نہیں رکھا جس کی امید تھی افضل صاحب خٹک صاحب۔ لیکن یہ جیسے خود کہہ رہے ہیں امبیسڈر صاحب کہ پاکستان نے دسمبر کے بعد کچھ حالات بہتری کی طرف بھی لے کے گئے، جس کی بات بھی کرتے ہیں ہمارے افغان بھائی اور بہن۔ تو آپ کو جو قاضی صاحب کہہ رہے ہیں اس سے آگے اگر ہم چلیں تو اور کیا آپ کو کیا نئی چیز سنائی دی، کیا نئے احساسات، خیالات سنائی دیے اپنے افغان بھائی بہنوں سے پاکستان کے حوالے سے؟ جی میں تو جو قاضی صاحب نے فرمایا ہے ان سے اتفاق کرتا ہوں، جو انہوں نے کہا ہے انہی کی بات کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا، اور یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو 2014 کے خاتمے اور 2015 کے اوائل میں جو خیر سگالی کی فضا تھی وہ نہیں رہی ہے، ٹھیک، وہ تو ہو گیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ تھوڑی سی افغان رائے عامہ پاکستان کے بارے میں وہاں کافی ایک منفی خیالات پائے جاتے ہیں، اور وہ اپنے سارے دکھوں کا ذمہ دار پاکستان کو سمجھتے ہیں۔ اس میں ہمارے ہاں یہاں جب ہم بحث کرتے ہیں تو بہت ہمارے ہاں جو عام طور پہ ایک بہت سادہ سی بات ہے کہ وہ ہمارے دشمن ان کو بھڑکا رہے ہیں اور وغیرہ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ بھی ہوگا، ظاہر ہے کہ کیوں نہیں ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری اپنی پالیسیاں ہیں اس پر بھی ہمیں نظر ڈالنی چاہیے۔ دیکھیں نیا افغانستان بنا ہے بڑے شہروں کے گرد، پہلے ایک شہر کابل ہوتا تھا، وہاں بڑے شہر بن گئے ہیں، آپ نے رات بھی دیکھا اور جگہوں میں بھی۔ تو اب وہ جو شہر ہے ان کو جس طرح پچھلے حملے جو 3-4 مہینے سے ہوئے ہیں ان شہروں کو جس طرح تباہ کیا جا رہا ہے، تاراج کیا جا رہا ہے، اس نے افغانوں کو ان حملوں کی یاد دلا دی ہے، وحشیانہ حملوں کو جو مڈل ایجز میں ان پر ہوتے تھے۔ تو ظاہر ہے کہ اس کے خلاف تو ایک رد عمل ہونا یقینی ہے، اور یہ لوگ ظاہر آسمان سے تو نہیں ہے، جن نہیں ہیں، کہیں سے تو نکلتے ہیں، کہیں سے تو جاتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں ایک نئے انیشیٹو کی ضرورت ہوگی، اور یہ تھوڑا سا باتوں سے زیادہ اب عمل میں دکھانے کی ضرورت ہوگی کہ ہم افغانستان کے ساتھ بھائی چارہ اور دوستی چاہتے ہیں، اور اس کو ثابت کرنا ہوگا۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں اگر یہ پالیسی جیسی آج ہے تو یہ ثابت ہم نہیں کر سکیں گے۔ آج کون سی پالیسی ہے ایاز وزیر صاحب جو کہ حالات کو اس طرف لے کے جا رہی ہے، اور کیا سب پالیسی پاکستان ہی کی طرف سے ایسی ہے جس میں پرابلم ہے؟ دیکھیے پاکستان کی پالیسی تو میں تب بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا جب میں نوکری میں تھا، اب تو نوکری سے فارغ آپ نے کہا نہیں ہوگا کسی کو، اس وقت کہا تھا۔ اس پہ ایک تھوڑا سا سنا دوں، صاحبزادہ یعقوب صاحب کے ساتھ میں چین گیا تھا، تو وہاں پہ اس نے جب فارغ تھے تو بیٹے تھے، اس نے کہا کہ ایسے ہی پوچھا کہ 2-3 ہم دوست تھے کہ آپ مجھ سے پوچھا کہ آپ ہماری پالیسی افغانستان پہ جو ہے
उसके साथ एग्री करते हैं? फॉरेन मिनिस्टर साहबजादा याकूब साहब। तो मैंने कहा जी एज ए गवर्नमेंट सर्वेंट आई हैव टू, सरकारी मुलाजिमत के होते हुए मुझे करना पड़ता है। तो उसने कहा अच्छा दैट मीन्स आप एग्री नहीं करते? मैंने कहा वेल एज एन इंडिविजुअल यस आई डू नॉट। अभी भी वही मसला। ये कौन से साल की बात है? 1990 87, ठीक है। तो अभी भी मेरा वही स्टांस है कि अफगानिस्तान के बारे में मैं हर फोरम पे तकरीबन यही बात करता हूँ कि अफगानिस्तान के बारे में आप अपना किबला अपनी सिमत सही कर ले। अफगानिस्तान को एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क की तरह डील कर ले, उनको डिक्टेट न करा दे। हम यहाँ से दो चीज़ों पे अगर हम अपनी पॉलिसी ठीक कर ले हमारे तकरीबन 50% शिकवे दूर हो जाते हैं। एक तो जो हमने हिंदुस्तान की रिट लगाई है कि वहाँ हिंदुस्तान छा गया, हिंदुस्तान नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान क्यों नहीं होना चाहिए? वो उनका आपस का मामला है, अगर उनकी आपस की दोस्ती आपस की डेवलपमेंट है। हाँ, अगर हमारे मुखालिफत के लिए है, हमारे पास सबूत है, हमारी एजेंसियां हैं, तो वो बता दे, हम फिर वही बात करेंगे। लेकिन सिर्फ उनको ये कहना कि हिंदुस्तान ना हो, तो फिर ईरान को भी कहो वहाँ हिंदुस्तान ना हो, चीन को भी कहो, अपने को भी कहो, बाकी हम सब दोस्ती करते हैं, वो न करे। एक तो ये बात। दूसरी बात, हम हर जगह ड्यूरन लाइन को छेड़ते हैं। ड्यूरन लाइन पे उनकी ऐसी रिजर्वेशन है जैसे हमारे कश्मीर पे है। हम कश्मीर की मौजूदा हैसियत कोई भी हुकूमत उसको बर्दाश्त कर पाएगी कि वो मान ले? इम्पॉसिबल। इसी तरह अफगान हुकूमत, इवन जब तालिबान भी थे आपके बहुत करीबी थे, तो कोई ड्यूरन लाइन को पब्लिकली एक्सेप्ट नहीं करता। ये अलग बात है, वो भी समझते हैं कि ये पक्की लाइन है, ये मिट नहीं सकती, लेकिन उनकी रिजर्वेशन है। जब हम कहते हैं आप ऐलान कर ले, तो वो गोया हम उसको मजीद छेड़ते हैं। तो इन दो चीजों को अगर जरा हम रख ले और उनके साथ दोस्त की तरह, दोस्त की हैसियत से हम डील कर ले, तो अफगानी जितनी तेजी से नाराज होता है उससे दुगनी तेजी से वो दोस्ती की तरफ वापस आता है, अगर आप सही कदम। ये ड्यूरन लाइन की जो बात कर रहे हैं, फॉर्मर इनके जो तालिबान के मिनिस्टर थे, फॉरेन मिनिस्टर मुतवक्किल साहब, मेरी उनसे एक दफ़ा मुलाकात हुई, तो मैंने उनसे ये पूछा, ड्यूरन लाइन का पूछा हमने, तो उन्होंने कहा नहीं, अब बस उन्होंने कहा हम बस मुसलमान भाई भाई हैं, ये ड्यूरन लाइन की क्या बात करनी। तो बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन ड्यूरन लाइन के बारे में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग क्या उसे एग्जांपल बताता हूँ कि जहाँ अंग्रेज जाते हैं वो कोई ना कोई प्रॉब्लम छोड़ के जाते हैं। अच्छा, ड्यूरन लाइन भी ड्यूरन साहब ने खींची है और वो अफगानिस्तान कह रहे थे, उनका कहना है कि ये सारे हमारे टेरिटरीज थे जो आपने ज़बरदस्ती से सेकेंड अफगान वॉर के बाद अलग किया। तो इसी तरह वो जो मैकमोहन लाइन और ये वो चीन के साथ हिंदुस्तान के साथ है, और वो तो चीन ने नेहरू से कहा था, जॉन लाइन है, उन्होंने कहा कि देखिए हम तब्दीली नहीं लाएंगे इस लाइन में। हालांकि ये लाइन बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल हिस्ट्री के खिलाफ है, हर एक चीज़ के खिलाफ है। लेकिन उस वक्त आप आज़ाद नहीं थे और हम भी बहुत कमज़ोर थे, अगरचे पूरी तरह से ऑक्यूपाइड नहीं थे, लेकिन वो हम कमज़ोर थे। अब हम दोनों आज़ाद हैं कंट्रीज़ और अहम कंट्रीज़ हैं एशिया के, तो उसी को रीनेगोशिएट करते हैं। और चीन ने कहा, नेहरू से जॉन लाइन ने कहा कि हम उसी लाइन पे तकरीबन इत्तेफाक करेंगे जो आप चाहते हैं, लेकिन वो लाइन को हम वो कर देंगे लीगलाइज बाय 2 इंडिपेंडेंट कंट्रीज, जो कि हम नहीं थे उस वक्त, आप बतौर ख़ास नहीं थे। अच्छा, ये हिंदुस्तान, तो ये भी हो सकता है कि एक ऐसा दिन आ जाए जहां पाकिस्तान और अफगानिस्तान ये फॉर्मेलिटी अपना लें कि इसी ड्यूरन लाइन को वो आपस में जब ताल्लुकात हमारे अच्छे हो जाएंगे और मुस्तकिल तौर पर, तो वो इसी लाइन को रीनेगोशिएट फाइनलाइज कर सकते हैं एज 2 सॉवरेन कंट्रीज जी। और अगर आपको याद ये मुमकिन है आइंदा में, आज नहीं है मुमकिन, जिस तरह आपने बजा फरमाया। नहीं, लेकिन देखिए ना, ये भी बड़ा सवाल है कि हिंदुस्तान के हवाले से ये कहना कि जी हम हिंदुस्तान की प्रेजेंस पर और ड्यूरन लाइन पर जो हमें दिखाई देता है, एंड करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, हमें दिखाई देता है कि ये दो कहने की बातें हैं, लेकिन ये इतने मेजर पॉलिसी प्रॉब्लम्स
کی وجہ نہیں ہے. پالیسی پرابلم کی وجہ تو وہ ہے جو کہ خٹک صاحب اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے یہ سوال اٹھایا تو میں نے کہا اس کی جی نہیں آپ صحیح فرما رہے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ کارزئی صاحب کے ساتھ ہماری بھی میٹنگ ہوئی خٹک صاحب کی ہماری, تو کارزئی صاحب نے بھی کہا کہ جی ہم سے کہا جا رہا ہے کہ ڈیورنڈ لائن کو آپ ایکسیپٹ کریں تو ڈیورنڈ لائن ہونا چاہیے جی انہوں نے کہا کہ جی ہم کہہ رہے ہیں یورپین یونین جیسے ہے اور سب مل جل کے رہ رہے ہیں, ایکسیپٹ بھی آپ کریں نہ بھی. بٹ آئی تھنک کہ ایشو یہ ہے جیسے آپ لوگوں نے سب نے دیکھا کہ وہ کہتے ہیں جی طالبان سے ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ ہماری بات چیت کروائیں تو فیسیلیٹیٹ کروانے کے ساتھ ساتھ آپ طالبان کو جو کوئٹہ شورا ہے اس کو آپ کنٹرول کریں, اور جو آپ حقانی نیٹ ورک ہے جو کہ ہمیں معلوم ہے کہ امریکنوں نے تو لا کے فورن آفس کو تصویریں دکھا دیں کہ جی اتنے ہزار لوگ آپ کے جمع تھے جب ملا جو نئے ہیں ملا منصور کو چنا گیا. یہ ہے اور میں سمجھتا ہوں کافی حد تک بجا طور پہ وہ فرماتے ہیں کہ, اور ہم بھی آپس میں بات کرتے ہیں, آپ سننے میں آتا ہے کہ وہ افغانستان اوور ایکسپیکٹ کرتا ہے پاکستان سے, آن دس فرنٹ اوور ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ان کی جو کیا اسے کہتے ہیں توقعات ہیں وہ ضرورت سے زیادہ ہیں, وہ ہمارے یعنی کہ اس قابل ہم نہیں ہیں کہ وہ 100% طالبان کو ہم روک سکیں یا افغانی کو روک سکیں. اب ہم کہتے ہیں یہ, لیکن جب وہ آئے تھے یہاں اشرف غنی تو ان کا بڑا وہ کلیئر ان کا ریکویسٹ تھا کہ پاکستان کی اہمیت کو میں نے تسلیم کیا ہے اور ہندوستان کو کافی حد تک ناراض بھی کیا ہے, اب ہم آپ سے مدد چاہتے ہیں, لیکن اگر آپ یہ جو انڈرسٹینڈنگ ہے کہ آپ اپنی سرزمین پہ خود قابو پائیں گے اور کسی کو آنے نہیں دیں گے اس قسم کے جو ہمارے خلاف ہوں اور ہمیں نکالنا چاہتے ہیں, تو پھر ہم آگے جا سکیں گے. اگر آپ وہ نہیں کریں گے تو میں پولیٹیکلی کمزور ہو جاؤں گا, اور یہ ہوا ہے, کمزور ہو گیا. ویسے ہی ان کی حکومت جو ہے ڈیوائیڈڈ ہے, یونائٹڈ ویسے نہیں ہے, اور وہ پوری طرح سے کمپلیٹ بھی نہیں ہوا ابھی وہ, تو وہ ہر لحاظ سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ زیادہ انٹلیکچوئل ہے, کم ہے پولیٹیکل, بہرحال جو بھی ہے, لیکن ان کو ایک قیمت ادا کرنی پڑی ہے ناظرین.